अस्सलाम वालेकुम मिलियनेरो, मैं हूं आजाद चाय वाला। मिलियनेरो दुनिया में दो किस्म के लोग होते हैं, एक अमीर दिमाग का बंदा और एक गरीब दिमाग का बंदा। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में ये जो गरीब दिमाग की किस्म है ना, बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं और मुझे ये तादाद कम करनी है और ज़्यादा अमीर दिमाग के लोग पैदा करने हैं। अमीर वाली तो मैंने ढेरों बार आपको सिखाई है। आज बताऊंगा गरीब बंदा कैसे इन्वेस्टमेंट करता है, कहाँ करता है, क्यों करता है, उसको फ़ायदा इसमें क्या होता है और नुकसान क्या होता है, ताकि आप ये गलतियाँ ना करो। सबसे पहली है मेरे पास 10-12 वायदे हैं। ये बंदे फजूल की दावतें करते हैं ऑफ हाई लेवल ब्यूरोक्रेट्स, पॉलिटिशियंस एक्सेट्रा, ताकि सिर्फ ये कह सकें कि फ़लाँ पॉलिटिशियन मेरे घर आया था, हमारी उसके साथ जान पहचान है, कुछ तस्वीरें उसके साथ खींच के वो सोशल मीडिया पे डाले। जबकि हकीकत ये होती है, और मैंने ढेरों बार देखा है कि वो पॉलिटिशियन बिल्कुल नॉट इंटरेस्टेड होता है आप में, उसकी आंखें कहीं और होती है, कोई एमी चिपका होता है उसके साथ और तस्वीरें खींच रहा होता है। इसमें सामने दिखाई देता है कि जो अहम बंदा जिसको बुलाया गया वो उस बंदी कोई कदर नहीं कर रहा, और वो भूल जाता है बिकॉज सुबह भी उसने खाई थी, दोपहर को भी उसने खाई थी, शाम को भी उसने खानी, और कल भी उसका जो सिलसिला है अगले पूरे महीने का ऐसे ही रोज़ उसका गुजरता है। जो अमीर दिमाग का बंदा, जब उसको किसी अहम बंदे से बात करनी होती है या मिलना होता है, तो अपने आप को अहम बनाता है और वो कीमती बंदे खुद उसके पास आते हैं। दूसरी चीज़, ये जो गरीब दिमाग के लोग होते हैं ना, ये प्लाट्स में इन्वेस्ट करना बहुत पसंद करते हैं। एंड मेरा जहाँ तक तजर्बा जाता है, क्योंकि मैं प्लाट्स में पैसे फंसा चुका हूँ, इसीलिए आपको समझाता हूँ कि ना करना ये गलती। 9 बंदे आउट ऑफ हर 10 बंदे जिनको हमने सर्वे किया, यानी कि 90% लोग जिन्होंने इन्वेस्टमेंट किया प्लाट्स में, उनके प्लाट्स में पैसे फंसे हुए हैं। लोग आधी कीमत पे कहते हैं यार हमें आधे पैसे वापस दे दो जो हमने 7, 8, 10 साल पहले दिए थे, हमसे अब सब्र नहीं होता, हमारे पैसे डूबे जा रहे हैं, वी हैव लॉट्स ऑफ अदर प्लेसेस जहाँ पे हम लगाएं। तो अगर अपनी ज़ात के लिए प्लॉट ले रहे हैं वो एक बात है, लेकिन वास्ट मेजॉरिटी यहाँ पे एक बीमारी सी बनी हुई है, डिफेक्टो हमारे पास कोई इन्वेस्टमेंट का तरीका नहीं था, तो गरीब दिमाग का बंदा कहता है भाई बेर चाल, नई सोसाइटी निकली है, फाइल पकड़ो। तीसरी चीज़ जिस पे गरीब दिमाग का बंदा इन्वेस्टमेंट करता है वो बड़ी बड़ी शादियाँ होती हैं। अपने लाइफस्टाइल से ज़्यादा भाई लिमोजीनें हमने बुक करवानी है, भाई हमने बड़ी से बड़ी मार्की करनी है, मेन्यू भाई बड़े से बड़ा हो, एंड उसमें उसकी अक्ल ये कह रही होती है कि मैं देखेंगे सारे मेरे इतने मेहमान आएंगे और वो इम्प्रेस होंगे। हत्ता कि वही मेहमान कल परसों उसी हॉल में किसी और की शादी पे इनवाइट हुए और वो आपको इतने करीबी डिस्टेंस से जानते हैं, उनको पता आपका ये रोज़मर्रा उठना बैठना नहीं है। तो आई डोंट अंडरस्टैंड कि रातों रात 20, 30, 40 लाख उड़ाने में आपको क्या फ़ायदा होता है। तो आपने ये गलती नहीं करनी। चौथी चीज़, डिग्रियाँ। फॉर द सेक ऑफ मेरा बेटा जी फ़लाँ यूनिवर्सिटी में पढ़ता है, मेरा बेटा मेरी बेटी के पास फ़लाँ डिग्री है, हत्ता कि वो ज़माना ख़त्म हो गया डिग्रीज़ का। तालीम हासिल करो जी बिस्मिल्लाह, लेकिन वहाँ तालीम नहीं मिलती। इट्स लाइक रियली बैड इन्वेस्टमेंट। आप एक तो अव्वल आपको तालीम नहीं मिलती, जिसकी वजह से आपको नौकरी नहीं मिलती, और आपकी वो जो पैसा कहीं और लग सकता था, छोटा मोटा कारोबार या खुद की जॉब ही क्रिएट करनी हो, वन मैन बिजनेस ही क्रिएट करना हो, उसके भी आपके पास पैसे नहीं रहते और हौसला भी चला जाता है। पाकिस्तान में खासतौर पे जो डिग्री हैं, यूनिवर्सिटियाँ जब तक ये बदलती नहीं है, इनमें इन्वेस्टमेंट करने का कोई फ़ायदा नहीं है। अगली चीज़, ये लोग जुए, स्कीमें, इन्वेस्टमेंट कंपनियां, टीएन्स हो गया यार, वन कॉइन हो गया यार, अपना फॉरएवर लिविंग हो गया, इस तरह की जो चीज़ें होती हैं ना, गेट रिच क्विक जो वाली हैं, इनके पीछे भागते हैं। इनको कारोबार की समझ नहीं होती भाई, वक्त लगता है, मेहनत से ज़ीरो से ऊपर आना पड़ता है, छोटे से शुरू होना पड़ता है। ये समझते हैं कि भाई पैसे रातों रात बनते हैं और अपना इसमें शदीद वक्त ज़ाया करते हैं। आपने नहीं करना। छठी चीज़ यहीं से उठा लेते हैं, क्रिप्टो करेंसी आई थी 2015 में, मैंने बोल दिया था भाई 1% अपने पैसे बीच में लगाना। अवाम वही माइंड लेके कि भाई रातों रात अमीर होना है, बिटकॉइन में भी नहीं लगाए, ऊट पटांग कॉइन्स में, जिसने भी कहा यार ये शीबा जा रही है, उधर जा रही है, फलां जा रही है, उसमें पैसे डालते गए स्कीमों के पीछे, अगेन विदाउट एनी थॉट। जी फॉरेक्स में जा रहे हैं, जी फलां में जा रहे हैं, ट्रेडिंग में जा रहे हैं, लाखों करोड़ों गवाए भी और घर भी खुले बर्बाद किए। मैं लातादाद बंदों से मिल चुका हूँ, आज़ाद भाई मैं इस जगह लुटा गया हूँ, ठीक है, एंड मैं कर्जदार हो गया हूँ। और फिर अगर कर्जे पे ही बात जाए तो फिर यार क्रेडिट कार्ड्स, शौकी कि मेरे पास क्रेडिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड है, और क्रेडिट कार्ड की समझ कोई नहीं होती, बस शौकी मारनी होती है भाई क्रेडिट कार्ड है,
اور اس پہ ڈیرو سب خرچہ کر دیتے ہیں اور پھر وہ سود کے اندر چلے جاتے ہیں. اور سود کی بات کریں تو یہ لوگ ایک اور انویسٹمنٹ جو کرتے ہیں, سود والے ہائی سود پیئنگ والے جو کمرشل بینکس ہوتے ہیں اس میں پیسہ رکھتے ہیں یہ سوچ کے کہ بھائی میری جو ویلتھ ہے وہ بڑھ رہی ہے, لیکن یہ آخرت اپنی برباد کر رہے ہوتے ہیں, اپنے لیے قبر میں یعنی آگ ہی گٹھی کر رہے ہوتے ہیں. اور اگر آگے کی بات کریں تو آگ لگا دو اس پیسے کو جو فضول چیزوں پہ خرچا جاتا ہے, ان ٹرمز آف شوخی مارنا, برانڈڈ چیزیں لینا. اور کیونکہ یہ ایکچوئل برانڈڈ چیزیں افورڈ نہیں کر سکتے, اس کے ریپلیکاز لیتے ہیں. اور میرا جہاں تک رویہ جاتا ہے 90% جب میں لوگوں کو دیکھتا ہوں کہ یار انہوں نے کچھ برانڈڈ پہنا ہوتا ہے, مجھے سمجھ ہوتی ہے کہ اٹس ناٹ ریئل. خیر انہوں نے بڑے بڑے آئی فونز لینے, انہوں نے یار کرائے پہ گاڑیاں لینی, انہوں نے اپنی جو گاڑیاں بھی لینی ہے وہ بھی ضرورت سے بڑی لینی ہے, جسٹ بیکاز وہ انگریزی کا محاورہ ہے نا, کیپنگ اپ ود دا جونزز, پڑوسیوں سے آگے ہی رہنا ہے, پیچھے نہیں ہونا. تو جہاں پہ آپ کا یار 10 20 30 ہزار روپے والے موبائل سے کام چل جاتا ہے, اس سے پہلے کرو. یو ڈونٹ نیڈ این آئی فون 12 13 14 میکس پرو 3-4 لاکھ کا. اوکے, تو یہ بندے پیسے خرچتے ہیں شوہی مارنے کے لیے, اپنے آپ کو امیر دکھانے کے لیے, جبکہ یہ ہوتے نہیں ہیں. مزید ان کی انویسٹمنٹس ہوتی ہیں جی پارٹنرشپس میں. جی میں نے فلاں کیفے میں پارٹنرشپ ڈالی ہوئی ہے, یا جی فلاں میرے ساتھ پارٹنرشپ کر رہا ہے. اصل میں کیا ہوتا ہے کہ 99% جو پارٹنرشپ پاکستان میں ہوتی ہیں وہ فیل ہو جاتی ہیں. غریب دماغ کا بندہ, اس میں حوصلہ نہیں ہوتا کاروبار چلانے کے لیے, تو وہ کیا کرتا ہے اپنی ذمہ داریاں جو ہے نا کسی اور پہ پھینک دیتا ہے. جی میں نے تو پیسے ڈالے نا, میرا پارٹنر ہے نا وہ علی چلا لے گا, وہ شائشہ چلا لے گی, فلاں فلاں. اور وہ بھی ایسے ہی سوچ رہی ہوتی ہے دوسری پارٹی, اینڈ ناکارہ رشتہ داروں کے ساتھ انویسٹمنٹ کر دی, اینڈ اگین پھر سے ان کو فیلئر دیکھنا پڑتا ہے. اچھا جی آخری 3 اگر کہیں تو ہابیز, بھائی کتے پالنے, شکاری کتے پالنے, جی مہنگے مہنگے, جی انگلینڈ سے آ رہی ہے نسل, جی جرمنی سے آ رہی ہے, جی فلانا آ رہا ہے, ہاؤنڈ آ رہا ہے, فلانا آ رہا ہے, ریسنگ ان کی کروانی, موڑیں پالنی, کبوتر پالنے, یعنی فضول ہابیز رکھنی جو ان کا وقت ضائع کرتی ہیں. شدید مہنگے ہوتی ہے, مہنگے یار میرا 3 لاکھ کا, یہ 10 لاکھ کا جی طوطا ہے میرا. آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ اٹ. اس میں آپ کو فائدہ بھی کوئی نہیں, چیز بھی مر جاتی ہے, اینڈ اس کی دیکھ بھال بھی ماری, اور پھر اس کے ساتھ آپ کو جو کمپنی ملتی ہے وہ بھی ماری ہوتی ہے. اور اگر کمپنی کی بات کریں تو میں بات کرتا ہوں سوشل میڈیا کی اور وقت کی, کیونکہ یار یہ بھی تو انویسٹمنٹ ہی ہے نا. سوشل میڈیا ٹک ٹاک پہ جو جہان کے لٹھے ویڈیوز ہیں, بھائی کوئی بندہ ایویں کوئی گانا لگایا ہوتا ہے, کوئی شعر لگایا ہوتا ہے اور آگے ایسے جی میں بڑی گہری سوچ میں ہوں, یا میں کوئی یار کیا کہتے ہیں میرا دیکھو کتنا سہانا میری زندگی گزری ہے, جبکہ اٹس جسٹ اے کلپ جو 10 بار انہوں نے ریسرچ کر کے پھر ایک چن کے وہاں پہ آپ کے آگے لگا دیا. یہاں پہ فضول اسپینڈ ٹائم کرتے ہیں کسی گانے کے ساتھ لگانا, دوسرا تیسرا, جبکہ یہ ایکچولی لرننگ میں اپنی سوشل میڈیا گزار سکتے ہیں. سیکھیں سکھائیں, اینڈ اس سے بندہ قیمتی ہوتا ہے, اس میں ایکچوئل ریٹرن ملتی ہے. جو یہ پہلی بار اس پہ کوئی ریٹرن نہیں ہے. اور اگر وقت ہی کی بات کریں, یہ اپنا وقت غریب دماغ بندوں کے ساتھ زیادہ پسند کرتے ہیں اسپینڈ کرنا, کیونکہ وہ ان کی جو ضروریات ہوتی ہیں اور شکایت کرنا, ایک دوسرے کی وہ چغلی کرنا, ایک دوسرے کی یار وہ کمپلین کرنا, پالیٹکس پہ بحث کرنا, یہ ساری وہاں ہو رہی ہوتی ہیں. تو یہ اپنا وقت وہاں انویسٹ کرتے ہیں جہاں ان کو فائدہ نہیں ہے. فضول بندے ان کو فضول ہی رکھتے ہیں, اینڈ الٹیمیٹلی وہاں بھی ان کو خسارہ ہوتا ہے. تو ملین ایرو یہ آئی ڈونٹ نو 10 12 11 نمبرز لکھے جا رہے ہیں, پوائنٹرز سے چیزیں ہیں جہاں پہ آپ نے اپنی انویسٹمنٹ نہیں کرنی. ہاں وقت کی ہو, پیسے کی ہو, جوانی کی ہو, جس چیز کی بھی ہو. اف یو واچ ٹل دی اینڈ دس ویڈیو, بڑے سے آنے ہو, آئی تھنک آپ امید دماغ کے بندے ہو, بیکاز آپ کو سمجھ ہے کہ بھائی یہ چیزیں میں نے نہیں کرنی, ورنہ میں بھی غریب دماغ کا بندہ ہو جاؤں گا. اور آپ کو غریب دماغ کا بندہ نہیں بننا, آپ کو امیر دماغ کا بندہ بننا ہے. اور امیر دماغ کے بندوں پہ میں نے بہت سارے ویڈیوز بنائے ہیں, جو سرچ آزاد چائے والا امیر دماغ, اینڈ انشاءاللہ وہاں پہ بھی بہت کچھ لرننگ ہوگی, اور ان کو آپ نے اپنانا ہے اور خود بھی امیر دماغ والا پہلے بننا ہے, پھر امیر ہونا ہے انشاءاللہ, قیمتی ہونا ہے. پاکستان زندہ باد. میں ہوں آزاد چائے والا. ٹیک کیئر. السلام علیکم. اس سے پہلے کہ غربت سے برباد ہو جاؤ, کوشش ہے میری کہ تم بھی آزاد ہو جاؤ.